एक मजबूत मईशत के बगैर मुल्क बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों के रहमो करम पर है। पाकिस्तान को अपनी मईशत की तामीर करनी चाहिए जो तरक्की पर मबनी, खुद कफील और मजबूत हो, ताकि इसकी कौमी सलामती को ख़तरा ना हो और लोगों को अपने बच्चों की रोज़ी रोटी और मुस्तक़बिल की फ़िक्र ना हो। ये अल्फाज फादर ऑफ नेशन मोहम्मद अली जिन्ना के हैं। मैं हूं आगा हसन और आज हम बात करेंगे मईशत और मौजूदा पाकिस्तानी सूरत हाल पर। नाज़रीन, स्टेट बैंक तरमीमी बिल पर अहल-ए-इक़्तिदार के बयानात सुने तो सल्तनत उस्मानिया का फरमान रमज़ान और फरमान मुहर्रम याद आ गए। अब बैठा सोच रहा हूँ क्या हम भी अपनी मईशत के साथ वही कर रहे हैं जो उस्मानियों ने अपनी मईशत के साथ किया था। सल्तनत उस्मानिया कितनी बड़ी सल्तनत थी, लेकिन एक वक्त आया इसे कर्ज लेना पड़ गया और उसने यूरोपीय ममालिक के आगे दस्त सवाल दराज कर दिया। इसकी बहुत सारी वजूहात में से एक वजह दरबार शाही और इससे जोड़ी अशराफिया के गैर मामूली अखराजात थे। कर्ज लिया जाता रहा और अल्लूम तुल्लूम की नज़र होता रहा, यानी वही हुआ जो हमारे यहाँ होता रहा है। कर्ज का पहाड़ खड़ा हो गया है, हर किस्म की बालादस्त अशराफिया मज़े में है, गैर मामूली तनख्वाहें हैं, प्लाट हैं, होश रिबा मुरात हैं, लेकिन अवाम को हर पहर प्यास बुझाने के लिए अपना कुनवा खुद खोदना पड़ता है। इससे मालूम नहीं अरबों डॉलर का ये कर्ज कहाँ से आया और कहाँ गया। बस इसे ये मालूम है कि कर्ज आया था, लग गया, अब इस पर सूद और इक़सात की अदायगी के लिए, कुर्बानी देने के लिए इसका इंतखाब किया गया है। आए रोज लोग सोकर उठते हैं तो मालूम होता है फुला फुला चीज महंगी हो चुकी। जो कसर रह गई थी, मिनी बजट तैयार है, वो पूरी कर देगा। कर्ज ले लेकर और बेरहमी से खा खा कर एक वक्त आया कि सल्तनत उस्मानिया का दिवालिया निकल गया। कर्ज का पहाड़ खड़ा था, लेकिन इस कर्ज से सल्तनत में ऐसा कुछ भी तैयार नहीं किया गया था जिससे इतना ज़री मुबादला हासिल हो पाता कि कर्ज की अदायगी ही होती रहती। चुनांचे 1875 में फरमान रमज़ान जारी किया गया और दुनिया को बता दिया गया कि सल्तनत उस्मानिया के पास अब का कर्ज अदा करने का कोई रास्ता बाकी नहीं रहा, वो दिवालिया हो गई है। सल्तनत का जोग्राफियाई सुकूत तो बाद में जाकर हुआ, लेकिन इसकी माशी खुद मुख्तारी का खात्मा इस फरमान रमज़ान के साथ ही हो गया था। जब नौबत यहाँ तक आन पहुँची तो जिन्होंने कर्ज दे रखे थे वो इकट्ठे हो गए कि अब सल्तनत उस्मानिया की माशी पॉलिसियाँ हम तरतीब देंगे, अब अहम फैसले हम करेंगे। तय पाया कि अब टैक्स कब, कहाँ और कितना लगना है, इसका फैसला सल्तनत उस्मानिया के बादशाह सलामत नहीं करेंगे, बल्कि इसका फैसला वो करेंगे जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया को कर्ज दे रखा है। बादशाह सलामत ने थोड़ी बहुत मुज़ाहमत तो की होगी और ऐन दरबार में तशरीफ लाकर फरमाया होगा कि आपने सबसे पहले घबराना नहीं। जी खान साहब, लेकिन आखिर हुआ वही जो मालियाती ताकतों ने चाहा। चुनांचे चंद ही साल बाद 1881 में मजबूरी के आलम में सल्तनत उस्मानिया ने माशी सरेंडर की दस्तावेज पर दस्तखत किए और फरमान मुहर्रम जारी कर दिया गया। फरमान मुहर्रम गोया इस बात का ऐलान था कि अब सल्तनत उस्मानिया के स्टेट बैंक पर सल्तनत का कोई कंट्रोल नहीं रहा। अब मालियाती बंदोबस्त को आलमी मालियाती कुव्वतें बरह रास्त देखेंगी, उन्हीं का अमला आएगा, वही पॉलिसियां बनाएंगे, वही टैक्स का तयन करेंगे, वही टैक्स वसूल करेंगे। चुनांचे फरमान मुहर्रम के तहत यूरोपीय ममालिक ने सल्तनत उस्मानिया की मईशत का निज़ाम संभाल लिया। ये अपने लोग लेकर आए, इनकी अपनी माशी टीम थी, अपने माहिरीन थे। सल्तनत उस्मानिया की वजारत खजाना और सारा मालियाती ढांचा बेबस हो गया। यूरोपीय अहलकारों ने रियासत के अंदर रियासत बना ली। बंदरगाहों से लेकर बाजारों तक हर तरफ उन्हीं की पॉलिसियां चल रही थी। एक मुतवाज़ी माशी ब्यूरोक्रेसी खड़ी कर दी गई। कोई तरक्याती काम भी होता तो उन्हीं की इजाज़त और ताउन से होता। उन्होंने टैक्सों का अंबार लगाकर रही सही मकामी मईशत का भी कबाड़ा कर दिया। एक नई माशी पॉलिसी आई और हर इस शोबे में बाहर से सस्ता माल मार्केट में डाला गया जिसमें मकामी सतह पर कोई पैदावार हो रही थी। नतीजा ये निकला कि मकामी मईशत बर्बाद कर दी गई।
ایک وقت ایسا آیا کہ اس یورپی بندوبست کے ملازمین کی تعداد سلطنت عثمانیہ کی وزارت خزانہ کے ملازمین کی تعداد سے بھی بڑھ گئی۔ مقامی سطح پر بھی ہزاروں لوگ بھرتی کیے گئے جن کا کام صرف یہ تھا کہ نئے نئے ٹیکس وصول کیے جائیں اور ٹیکس کی یہ رقم یورپ لے جائی جائے۔ سلطنت عثمانیہ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہی یہاں برے صغیر میں مغلوں کے ساتھ ہو چکا تھا۔ طریقے واردات مختلف تھا، واردات ایک ہی تھی۔ دونوں سلطنتوں کی جغرافیائی خود مختاری سے پہلے ان کی معاشی خود مختاری پر حملہ کیا گیا۔ جب معاشی خود مختاری نہ رہی تو پھر جغرافیائی خود مختاری بھی نہ رہی۔ مغلیہ سلطنت کا بھی خاتمہ ہوا اور سلطنت عثمانیہ بھی ختم ہو گئی۔ اب ذرا پاکستان کی معاشی حالت دیکھیے اور ہماری سینٹ اور قومی اسمبلی میں بیٹھے متقی قسم کے صادق اور امانت داروں کا کردار دیکھیے۔ حکومت کا اپنا گورنر کہہ رہا ہے کہ چند ارب ڈالر دے کر IMF نے سب کچھ ہم سے لے لیا ہے۔ کیا یہ معمولی بات ہے؟ قرض کا انبار کھڑا ہے۔ دفاعی بجٹ سے زیادہ رقم ہم مالیاتی اداروں کو قرض ادا کرنے میں لگا رہے ہیں۔ پچھلا قرض اتارنے کے لیے نیا قرض لینا پڑ رہا ہے۔ ملک چلانے کے لیے مقامی سطح پر ایسے امکانات ہی پیدا نہیں کیے گئے کہ قرض کے بغیر مالی سال کا تعین کیا جا سکے۔ بیرونی قرض کا 27% یعنی قریب 25 ارب ڈالر سی پیک کا قرض ہم پر چڑھ چکا ہے، لیکن سی پیک کہاں ہے؟ سلطنت عثمانیہ کے زوال کے جو اسباب اہل یورپ نے بیان کیے بڑے دلچسپ ہیں۔ چند نکات کا خلاصہ بیان کیا جائے تو کچھ یوں ہوگا۔ نمبر 1، غیر معمولی قرض لیا گیا اور پیداواری شعبوں میں لگانے کی بجائے اشرافیہ کی تعیش میں صرف ہو گیا۔ چنانچہ قرض کا پہاڑ کھڑا ہوتا گیا اور اس کی واپسی ممکن نہ رہی۔ نمبر 2، سلطنت عثمانیہ ایک زرعی معیشت تھی لیکن سلطنت نے اس زرعی معیشت کو انڈسٹریلائز نہیں کیا۔ وہ یورپ کی صنعتی ترقی سے پیچھے رہ گئی۔ نمبر 3، معاملات ریاست میں دربار سے زیادہ حرم دخیل ہو گیا۔ شاہی حرم کی بیگمات کے فیصلوں کے آگے عثمانیہ حکومت کی مجال نہیں تھی کہ دم مار سکے، چنانچہ غلط فیصلے ہوتے ہی چلے گئے۔ نمبر 4، سلطنت عثمانیہ اپنے شہریوں میں شراکت اقتدار کا تاثر پیدا نہ کر سکی۔ اپنی ہی شہریوں سے محکوموں جیسا سلوک ہوا، چنانچہ مختلف علاقوں میں باغیانہ خیالات پیدا ہونے لگے۔ نمبر 5، سلطنت عثمانیہ غیر مسلم شہریوں کی برین ڈرین کو نہ روک سکی۔ نمبر 6، اس نے اپنے شہریوں پر توجہ کم دی، چنانچہ 20ویں صدی کے آغاز میں اس کے صرف 10% شہری ایسے تھے جو لکھ پڑھ سکتے تھے۔ ریاست اچھے پروفیشنلز کے بحران سے دوچار تھی۔ نمبر 7، اس نے غیر ضروری جنگوں میں شرکت کی۔ ان وجوہات میں بلا شبہ مزید اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے اور ان میں سازشوں کو بھی یقیناً شامل کیا جا سکتا ہے، لیکن تاریخ کا یہ سفر چیخ چیخ کر دنیا سے کہتا ہے کہ اسے سبق حاصل کرو۔ تاریخ کا مگر یہ بھی ایک سبق ہے کہ تاریخ سے کوئی بھی سبق نہیں سیکھتا۔